यूं ही ज़रियाब और साफ तरावी पढ़कर आए। नगमा बेगम ने ज़रियाब को गाड़ी निकालने को कहा। अम्मा हैरियत इस वक्त? क्यों भाई, इस वक्त क्या है? बाजार के बखेड़े तो इसी वक्त निपटाए जाएंगे। वो बोली। अम्मा आज पहला रोज़ा था, बहुत अजीब सी कैफियत है। ज़रियाब, दिमाग ठीक है तुम्हारा? रोज़े के साथ बाज़ारों के चक्कर नहीं लगते। चलो ज़रूरी जाना है। उन्होंने इसे लताड़ा कि ज़रियाब गुमसुम सा हिना भाभी का मुंह देखने लगा। अम्मा अपना बटवा और सामान की फहरिस्त उठाए कमरे में गई तो बोला, भाभी अम्मा को बता देना चाहिए, रहमीन बहुत ज़िद्दी लड़की है, बाद में अम्मा बहुत खफा होंगी। नहीं, मैंने ताहिरा मामी को बता दिया है, अब जो कहना है वो कहें। और कुछ देर पहले अम्मा ने अशरफ मामू और ताहिरा मामी से बात की है। उन्होंने इनकार किया होता तो अम्मा ज़रूर बता देती। तो फिर यह कि अल्लाह पर तवक्कल रख के खामोशी से वैसा करो जैसा अम्मा चाहती हैं। लेकिन क्या? अम्मा ने आते हुए पूछा। कुछ नहीं, आए चले। ज़रियाब टाल गया। हिना और अम्मा साथ साथ चलने लगी। ज़रियाब दिल ही दिल में रहमीन के बारे में सोच रहा था। इसे अब तक यकीन नहीं आया था कि रहमीन शादी से इनकार करेगी, जिससे वो शदीद मोहब्बत करता है और जिसे खुद रहमीन ने भी पसंद किया। मंगनी की अंगूठी पहनते वक्त कितने खूबसूरत अंदाज में शर्माई थी, अब इसे क्या हो गया? कहीं और कोई तो? इतना सोचकर ही वो बेकरार हो गया। अशरफ साहब ने ताहिरा को बताया तो वो फट पड़ी। अशरफ, आपको क्या हो गया है? बेटी ने बच्चों का खेल समझा और आपने मान लिया। तो क्या करूं? क्या ज़रूरत थी डराने की? अरे बच्ची है, शादी के बाद खुद समझ जाती। वो भी गुस्से से बोले। छोटी सी नसीहत कर दी तो इसे ज़िद बना लिया। कितनी नामाकूल बात है। अपनी बहन का सोचें और अपनी इज्जत का सोचें। लोग क्या कहेंगे? आप बाप हैं। वो बहुत जज्बाती हो गई। अच्छा, कुछ हल निकालते हैं। वो नरम पड़ गए। किस बात का हल? शादी होगी बस। सोचता हूँ, तुम इसे कुछ ना कहना। मुझे खामोश करा कर बेटी को हुस्सर और बदतमीज़ बना दिया है। अंग्रेज़ी तालीम के सिवा क्या है इसके पास? ना नमाज, ना रोज़ा, दीन और दुनिया दोनों ही अकारत। ताहिरा बड़बड़ाती हुई चली गई तो अशरफ साहब ऑफिस के लिए तैयार होने लगे। मज़ीद 2 रोज़ खामोशी की नज़र हो गए। फिर इत्तफाकन नगमा आपा की बीमारी की इत्तला आई तो अशरफ साहब ने फौरी तौर पर सबके साथ लाहौर जाने का फ़ैसला किया। रहमीन को कोई एतराज़ नहीं हुआ। वो बड़े नॉर्मल अंदाज में हंसती मुस्कुराती साथ गई। नगमा आपा का शुगर लेवल कम हो गया था। 2 रोज़ ठहर कर अशरफ साहब, ताहिरा और अम्मा जान वापस आ गए। हिना के समझाने पर रहमीन को चंद दिन के लिए छोड़ आए। आते हुए ताहिरा ने ज़रियाब और हिना को रहमीन के इनकार की वजह बता दी, जिस पर वो दोनों मुतमईन हो गए। इन्हें रहमीन के मासूम से इनकार की वजह ने बहुत लुत्फ़ दिया। रहमीन ने रुकने पर हिचकिचाहट की, लेकिन फिर हिना के इसरार पर रुक गई। ज़रियाब तो इससे वैसे भी खिंचा था, लेकिन रहमीन को कहाँ इस बात की परवाह थी। वो माँ बाप के यहाँ से खामोशी से जाने पर हैरान थी। दादी को भी इसने कई बार टटोला, मगर शादी से इनकार वाली बात किसी ने नहीं की। बस ताहिरा ने फ़कत जाते हुए इतना कहा, शादी के मामले में ज़ुबान बिल्कुल बंद रखना। जो कहना सुनना है वो हम कहेंगे। नगमा आपा की तबीयत नासाज है, फ़िलहाल ऐसी कोई बात नहीं करनी। ताहिरा की बात पर वो चुप हो गई। इस वक्त वो हिना भाभी और नन्हे चांद के साथ पुप्पो के पास बैठी थी। तभी ज़रियाब आ गया और इसे नज़रअंदाज करते हुए हिना से बोला, भाभी ये गुलाबदीन और जमीला कहाँ हैं? हाँ, वो अपने गांव गए हैं। गुलाबदीन की अम्मा की तबीयत खराब है, 1 हफ्ते की छुट्टी पर गए हैं, हिना ने बताया। और अब गोश्त, सब्ज़ी, फल कौन संभालेगा? वो सब चीज़ें किचन में रखी हैं मैंने। वो बोला, ओह मैं तो चांद को नहलाने जा रही हूँ, प्लीज़ रहमीन सब चीज़ें देख लो। हिना ने बराह रास्त रहमीन को मुखातिब किया तो वो हैरान सी उठी और हकलाई, जी मैं जाती हूँ। वो जाने लगी तो ज़रियाब को जैसे याद आ गया, भाभी मेरी शर्ट भी इस्त्री नहीं है। रहमीन मेरी जान, किचन से फारिग होकर सिर्फ एक शर्ट ज़रियाब की इस्त्री कर देना, बाकी मैं कर दूँगी। जी। रहमीन के मुंह से कुछ अजीब से अंदाज में निकला। ज़रियाब बाहर निकल गया तो रहमीन भी बाहर निकल आई। रहमीन ने शायद ज़िंदगी में पहली मर्तबा काम करने थे। वो परेशान हाल किचन में सब चीज़ों को देख रही थी। ज़रियाब ने दानिस्ता झांक कर देखा और अंदर आ गया। परेशान हो? वो बोला,
یہ سب چیزیں کہاں اور کیسے رکھنی ہے؟ اس نے پوچھا۔ گوشت صاف کر کے دھونا اور پھر پانی نکالنے کے بعد ڈیپ فریزر میں رکھو۔ سبزیاں اور پھل دھو کر فریج میں رکھتے ہیں۔ زریاب یہ کہہ کر چلا گیا۔ وہ سر تھام کے رہ گئی۔ اتنے مشکل کام؟ شرٹ الٹی سیدھی استری کر کے فارغ ہوئی تو سر میں درد ہو رہا تھا، جسم تھکن سے چور تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کس سے ایک کپ چائے بنوائے۔ ہنا بھابھی روزے سے تھیں، انہیں بھی نہیں کہہ سکتی تھی، لہٰذا بیڈ پر تکیے میں منہ دے کر سو گئی۔ آنکھ ہنا بھابھی کی آواز پر کھلی۔ رحمین، پلیز افطار کا وقت ہو رہا ہے، کچن میں میری مدد کرا دو۔ جی میں، وہ بمشکل یہ کہہ کر اٹھی۔ جلدی آ جاؤ، پکوڑے اور فروٹ چاٹ تم بنا لو۔ ہنا بھابھی یہ کہہ کر چلی گئیں۔ اسے اچھا نہیں لگا کیونکہ ایسا کوئی کام اسے آتا ہی نہیں تھا۔ زریاب نے کمرے میں جھانکا تو وہ جلدی سے بولی، زریاب؟ جی؟ مجھے واپس جانا ہے۔ اتنی جلدی؟ وہ چونکا۔ وہ بس مجھے کچھ آتا نہیں، شرمندگی سے بہتر ہے کہ چلی جاؤں۔ وہ خاصی نرمی سے بولی، بس اتنی سی بات ہے۔ ہنا بھابھی سے پوچھ لیا کرو، وہ سب کچھ سکھا دیں گی۔ مجھے ایسے کام نہیں سیکھنے، وہ بولی۔ تو پھر نہ سیکھو، پریشانی کیا ہے؟ ایسے کاموں سے میرا کوئی واسطہ نہیں، اسی لیے تو شادی نہیں کرنا چاہتی۔ وہ نظریں چراتے ہوئے بولی، اچھا فیصلہ ہے، اسی لیے اب میری شادی ایسی لڑکی سے ہو رہی ہے جسے سب کاموں سے دلچسپی ہے۔ زریاب نے جواب دیا تو وہ حیران سی دیکھتی رہ گئی۔ وہ چلا گیا تو نہ چاہتے ہوئے بھی وہ کچن میں پہنچ گئی۔ ہنا بھابھی تیزی سے افطاری کے کاموں میں مصروف تھی۔ افطار کا وقت قریب تھا، اس لیے ہنا بھابھی کی ہدایت کے مطابق میز پر برتن لگائے، سب تیار شدہ چیزیں لا کر رکھیں۔ کچھ ہی دیر میں اوصاف اور زریاب آ گئے۔ نغمہ آپا نے تو طبیعت خرابی کے باعث روزہ نہیں رکھا تھا، اس کا بھی روزہ نہیں تھا۔ زریاب نے سب چیزوں کو غور سے دیکھا اور تعریف کی۔ بھائی پکوڑے اور فروٹ چاٹ رحمین نے بنائے ہیں، ہنا بھابھی نے کہا۔ مزہ تو تب ہے کہ رحمین روزے بھی رکھے، زریاب نے گھڑی پر نگاہ ڈالتے ہوئے کہا۔ رحمین ہچکچاہٹ سے مسکرا دی۔ اوصاف بھائی نے اس کی طرف سے کہا، یہ کون سی بڑی بات ہے، سب کے ساتھ اٹھے گی تو روزہ بھی رکھ لے گی۔ وہ کچھ نہ بولی۔ پھر ایسا ہی ہوا، ہنا بھابھی نے اسے گہری نیند سے جگا دیا۔ رحمین، چاند کو ٹمپریچر سا ہے، سو نہیں رہا، ذرا سحری کے لیے آملیٹ تو بناؤ، میں آتی ہوں۔ اسے بہت غصہ آیا مگر بول نہ سکی۔ اٹھنا پڑا، منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، دوپٹہ لیا اور باہر نکلی۔ تیزی سے اپنی فہم کے مطابق آملیٹ بنایا، ہنا بھابھی نے پراٹھے بنائے، اس نے چائے کا پانی رکھا، برتن لگائے، سب کے ساتھ کھانا پڑا۔ ہنا بھابھی نے بآواز بلند روزہ رکھنے کی دعا پڑھی، پھر اوصاف اور زریاب مسجد گئے تو ہنا بھابھی نے اس کے ساتھ فجر کی نماز پڑھی۔ نماز پڑھ کر اسے کافی اچھا لگا۔ نغمہ پھپھو کی آواز آئی تو وہ ان کے پاس آ گئی۔ گلابی دوپٹے کے حالے میں اس کا چہرہ دیکھ کر نغمہ پھپھو کھل اٹھی۔ ماشاء اللہ، جیتی رہو، کتنا نور ہے میری بیٹی کے چہرے پر۔ وہ خوش ہو گئی۔ آپ کے لیے چائے لاؤں؟ پہلی بار اس نے پوچھا۔ نہیں، بس مجھے الماری سے قرآن پاک نکال کر دو۔ جی بہتر۔ اس نے جلدی سے الماری کھول کر سبز گلاب شدہ قرآن پاک نکالا اور انہیں تھما دیا۔ جاؤ، جا کر آرام کر لو بیٹا، انہوں نے کہا تو وہ اٹھ کر آ گئی۔ زریاب سے پھپھو کے کمرے کے باہر ٹکراؤ ہو گیا۔ دوپٹے میں پکیزہ پکیزہ سی رحمین بہت اچھی لگی۔ نظریں اس کے چہرے پر جم سی گئی مگر اس کے بولنے سے بکھلایا۔ زریاب، ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ ہاں، وہ تم بالکل میری ہونے والی بیوی جیسی لگ رہی ہو۔ سوری۔ حیرت ہے؟ حیرت کی کوئی بات نہیں ہے، تم اس سے ملو گی تو دیکھتی رہ جاؤ گی۔ تو کب ملوا رہے ہو اس سے؟ انشاءاللہ عید کے بعد۔ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، وہ آگے بڑھ گئی۔ زریاب کو ہنسی آ گئی۔ وہ کمرے میں آ کر بھی کافی ڈسٹرب سی رہی۔ ذرا دیر کو بیڈ پر دراز ہوئی تو ہنا بھابھی کافی سارے کپڑے اٹھائے اس کے پاس آ گئی۔ رحمین، یہ کپڑے ٹیلر کو دینے ہیں، بتاؤ تو کیسے سلنے چاہیے؟ میں کیسے بتاؤں؟ بھائی وہ لڑکی بہت ماڈرن ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا کیسے سلوائیں۔ اسی سے پوچھ لیں، وہ بولی۔ ارے واہ، تم سے کیوں نہ پوچھیں، بلکہ تم ساتھ جاؤ، زریاب لے جائے گا۔ اسی وقت نغمہ بیگم نے وہاں آتے ہوئے کہا۔ مگر پھپھو، وہ کترائی۔ اچھا ہے نا، تمہارے مشورے سے سل جائیں گے، ہنا نے کہا۔ نغمہ بیگم جو ہی کمرے سے گئیں تو ہنا نے سنجیدگی سے کہا، رحمین، دراصل اماں کو تمہارے انکار کا ابھی بتایا نہیں۔
तो तैयारी? इसे हैरत हुई। ज़रियाब के दोस्त की बहन फरीहा ज़रियाब को बहुत पसंद है। हमने खामोशी से इनसे बात की है, ज़रा अम्मा की तबीयत बेहतर हो जाए तो बता देंगे। आप और ज़रियाब पुप्पो जानी को धोखा दे रहे हैं। इससे बहुत गुस्सा आया। नहीं, मसलहत का तकाजा है ये। ज़रियाब की पसंद का पुप्पो को पता होना चाहिए। इससे गुस्सा आ रहा था। हिना ने वाज़िया तौर पर महसूस किया। रहमीन, ज़रियाब की पहली पसंद तुम ही थी, मगर तुमने क्योंकि इनकार कर दिया है तो घर की इज्जत बचाने के लिए फरीहा का इंतखाब किया है। हिना बोली। मोहब्बत का महवर बदल गया ना? इसने तंज किया। किसने बदला? हिना ने भी तंजिया लहजे में पूछा। छोड़िए, मुझे क्या, बस मुझे वापस जाना है। ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी। मर्ज़ी तो ज़रियाब की चली, लेकिन पहल तुमने की। ठीक है, मुझे वापस जाना है, प्लीज़। औसाफ भाई से कहें कि ड्राइवर के साथ भेज दें। ओके, रात को कह दूंगी, हिना ने जवाब दिया और बाहर चली गई। तब इसे बहुत गुस्सा आया। खट से पापा को फ़ोन मिलाया और उन्हें भी आने को कहा। वो तो बेकरार हो गए। वहीं से दिलासे दिए और औसाफ को कहने का यकीन दिलाया। हिना और ज़रियाब बाज़ार गए थे। असर का वक्त हो रहा था। वो अब तक नहीं लौटे थे। तब नगमा पुप्पो ने चांद को इसके हवाले किया। अरे बेटा, तुम चांद को संभाल लो, मैं ज़रा किचन में जाऊं, खाना बनाना है, अफ्तार का बंदोबस्त करना है। इसने बड़े सलीके से रोते हुए चांद को बाजू में भर लिया। रोज़े की वजह से शदीद नकाहत महसूस हो रही थी, क्योंकि आदत ही नहीं थी। बड़ी मुश्किल से वक्त गुजर रहा था। ऐसे में चांद को संभालना मुश्किल लग रहा था। खैर, थपक थपक के इसे सुलाया तो एहलाकन किचन में आ गई। नगमा पुप्पो अकेली मसरूफ़ थी। अरे तुम सोई नहीं? वो बोली। नींद नहीं आ रही। चलो ये लो दही भल्ले, मिक्स करो, वक्त मिनटों में गुजर जाएगा। उन्होंने फेंटा हुआ दही का बड़ा सा डोंगा इसे पकड़ाते हुए कहा। इसके जहन में आया कि वो पुप्पो को हकीकत बता दे, लेकिन बाहर गाड़ी की आवाज़ पर चुप हो गई। रहमीन, बच्चे आओ पहले असर की नमाज़ पढ़ लेते हैं। जी। वो सब काम छोड़कर इनके साथ बाहर आ गई। नमाज से फारिग होते ही हिना ने नगमा पुप्पो को इनके कमरे में भेज दिया और खुद इसे लिए किचन में आ गई। सालन में कुछ कसर बाकी थी। पकौड़ों का मसाला तैयार था, रायता तैयार था। आज तो थक गई हूँ, हिना हंडिया में चमचा चलाते हुए बोली। आप रहने दे, मैं देखती हूँ, इसे एहलाकन कहना पड़ा। अरे नहीं, ये सब चीज़ें ज़िंदगी का हिस्सा हैं। शादी की तैयारी तो अच्छा शगुन है, और ये बावर्ची खाने की गहमा गहमी बहुत बड़ी बरकत है। मुझे आदत है, हिना ने बड़े सलीके से कहा। दरअसल मुलाजिम भी तो छुट्टी पर हैं। हाँ, लेकिन मैं और अम्मा मुलाजमीन पर भरोसा नहीं करते। भला कामकाज से भी कुछ होता है? औरत की पहचान ही घरदारी है। हिना ने यखनी में भीगे हुए चावल डालते हुए बताया तो वो ठटकी। ये घरदारी इतनी ज़रूरी क्यों है? इसलिए कि घर इसी से चलता है, बनता है, लाख मुलाजिम हो, मगर लड़कियों को दिलचस्पी लेनी पड़ती है। हिना ने तेज़ी से जूस निकालने के लिए मौसमी छीलनी शुरू कर दी। आपको पसंद है? शादी से पहले ज़्यादा काम नहीं करती थी। मामा को देख देख कर इनसे सीख गई। यहाँ आकर अम्मा ने सब कुछ सिखा दिया। वो चुप हो गई। मज़ीद कुछ पूछा नहीं। हस्बे मामूल मेज़ पर बर्तन लगाए, चीज़ें रखी, सबको इत्तला दी और यूं आज के दिन का रोज़ा अफ्तार हुआ। रात वो सामान बैग में रख रही थी कि ज़रियाब आ गया। माय डियर कज़न, क्या हो रहा है? इसने बैग देखकर भी दानिस्ता पूछा। सामान पैक कर रही हूँ, वो बोली। अच्छा, मेरा तो ख्याल था तुम मेरी शादी अटेंड करके जाती। जी नहीं, इसे एकदम गुस्सा आ गया। सॉरी यार, तुम्हें काम करना पड़ रहा है, वो अनजान बनकर बोला। मैं काम की बात नहीं कर रही। तो फिर? तुमने अब तक पुप्पो जानी को असल बात नहीं बताई। हाँ, नहीं बताया, क्योंकि शादी हो रही है। तुम ना सही, फरीहा सही, मैं अपनी अम्मा को सदमा नहीं दे सकता। धोखा दे सकते हो? वो तो मुझे ही समझ रही हैं। समझने दो, हकीकत खुल जाएगी। वो जान लेंगी कि रहमीन अशरफ इनकी बहू नहीं बन रही, बल्कि फरीहा अमजद बन रही है। वो हद दर्जा सख्ती और बेपरवाही के साथ एक एक लफ्ज़ चुबा चुबा कर बोला। तो वो चिल्लाई, कुछ भी कहो, तुम पुप्पो जानी को धोखा दे रहे हो। मेरे फैसले से सब आगाह हैं, लेकिन पुप्पो जानी नहीं। तो जाओ बताओ पुप्पो जानी को कि तुमने शादी नहीं करनी। वो शान बेनियाजी से बोला। मैं ज़रूर बताऊंगी, वो अकड़ी।
اگر میری اماں کو صدمے سے کچھ ہوا تو میں تمہارا گلا دبا دوں گا۔ وہ دونوں ہاتھ اس کی گردن کی طرف لاتے ہوئے گرایا تو وہ پرے ہو گئی۔ تم اپنی ماں کو چیٹ کر رہے ہو، وہ بولی۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ تم فریحہ سے جیلس ہو رہی ہو؟ اس نے پوچھا۔ وہ گڑبڑائی۔ جی نہیں، مجھے فریحہ سے کوئی مطلب نہیں۔ چلو پھر تو جھگڑا ہی ختم، اب تو خوشی سے شاپنگ وغیرہ کرا دو۔ رحمین بیٹا یہ دیکھو تو کڑوں کا سائز ٹھیک ہے؟ اسی اثنا میں نغمہ پھپھو 2 خوبصورت کڑے لیے آ گئی۔ جی سائز؟ کس کا سائز؟ وہ الجھن کا شکار ہو گئی۔ اماں بظاہر تو ٹھیک لگ رہا ہے، زریاب نے کہا۔ بظاہر چھوڑو، بار بار توڑ پھوڑ کی میں قائل نہیں، پہن کر دیکھ لو۔ اماں کب ماننے والی تھی؟ رحمین پہن کر دیکھ لو، یہ سٹینڈرڈ سائز ہے سب کو، میرا مطلب ہے ایسی کلائی والی ہر لڑکی کو پورا آئے گا۔ مجبوراً رحمین نے ایک کڑا کلائی میں ڈال کر دیکھا اور اتار کے نغمہ پھپھو کو پکڑا دیا۔ جیتی رہو، وہ یہ کہہ کر چلی گئی تو اس نے زریاب کو گھور کر دیکھا۔ اگلی صبح وہ اوصاف کے کہنے کے مطابق تیار تھی، مگر ڈرائیور نہ ہونے کے باعث زریاب کو کہا گیا۔ پہلے تو اس نے انکار کیا، مگر پھر اماں کے کہنے پر راضی ہو گیا۔ وہ سب سے مل کر آخر میں نغمہ پھپھو کے پاس گئی اور کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ زریاب نے جلدی سے آواز لگا دی، محترمہ آ جائیے، مجھے شام کو واپس بھی آنا ہے۔ کوئی افراتفری نہیں ہے، جو کام ضروری ہیں وہ کر کے آنا، نغمہ پھپھو نے زریاب سے کہا۔ وہ گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر بیٹھنے لگی تو وہ ہتے سے اکڑ گیا۔ مس رحمین بی بی، میں آپ کا ڈرائیور ہوں اور نہ ہی منگیتر، آگے تشریف لائیے۔ ایکسکیوز می مسٹر زریاب، بار بار جتلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ یہ کہہ کر فرنٹ ڈور کھول کر بیٹھ گئی۔ میں تو حیران ہوں، وہ قسمیں وعدے سب کوئی کیسے بھول سکتا ہے؟ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے وہ بہت ہولے سے، میں کچھ نہیں بھولی ہو تو شادی نہیں کر رہی نا؟ گاڑی مین روڈ پر لاتے ہوئے بولا۔ کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، وہ بڑبڑائی۔ چلو اب تمہیں کوئی خطرہ نہیں، شادی تو میں فریحہ سے کر رہا ہوں، لہٰذا وہ وجہ تو بتاؤ، اس پر ترچھی نظر ڈال کر پوچھا۔ بتایا تو تھا، بار بار بتانے کی مجھے عادت نہیں۔ یار مجھے بالکل نہیں یاد، ایک بار بتا دو۔ مجھے اتنا ہی پتہ چلا ہے کہ محبت پسند ناپسند کی کوئی حیثیت نہیں، شادی صرف کولوں کے بیل کا نام ہے۔ واٹ؟ وہ زور سے چلایا۔ میں ہنا بھابھی جیسی زندگی بسر نہیں کر سکتی، انسان آزاد فطرت پیدا ہوا ہے، میں پابندی کی قائل نہیں ہوں۔ وہ بتا کر کھڑکی سے باہر بھاگتے دوڑتے مناظر دیکھنے لگی۔ کتنی بچکانہ سوچ ہے تمہاری۔ تم نے جو بھی ہمارے ساتھ رہتے ہوئے کیا، کیا وہ کوفت کا باعث ہے یا کہیں کوئی خوشی اور اطمینان بھی ہے؟ وقت ملے تو سوچنا، زریاب نے کافی سنجیدگی سے کہا اور وہ پوری توجہ سے ڈرائیو کرنے لگا۔ وہ اس کی بات سے الجھن کا شکار ہو گئی، مگر کچھ بولی نہیں۔ پھر سارا رستہ خاموشی کی نظر ہو گیا۔ وہ سیٹ کی پشت سے سر ٹکائے سوتی رہی اور وہ گاڑی دوڑاتا رہا۔ طاہرہ بیگم نے واضح طور پر محسوس کیا کہ رحمین بجھی سی ہے۔ زریاب اشرف کے ساتھ مصروف تھا، تقریباً 2 روز اسے رکنا پڑا، مگر وہ کھوئی سی تھی۔ دادی کی گود میں سر رکھا، انہوں نے بالوں میں انگلیاں پھیری تو آنکھیں بھر آئیں، وہ پریشان ہو گئیں۔ طاہرہ بیگم نے بیٹی کی طرف دیکھا۔ کیا بات ہے میری جان؟ کچھ نہیں۔ کچھ تو ہے، طاہرہ نے پوچھا۔ جب میں نے کہا تھا کہ شادی نہیں کرنی تو آپ نے نغمہ پھپھو کو کیوں نہیں بتایا؟ وہ ایک دم احتجاجی انداز میں چلائی۔ یہ تھی انکار بھی اقرار بھی کی 2nd ایپیسوڈ اچھی لگی ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ آپ کو ایزیلی مل سکے۔